अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, गुज़िश्ता वीडियो में हमने साबिक़ा और लाहिक़ा के बारे में पढ़ा था। मुझे पूरी उम्मीद है कि जो सवालात आखिर में दिए गए थे, 5-5 जुमले बनाने थे साबिक़ा से और लाहिक़ा से, वो जुमले आपने ज़रूर बना लिए होंगे। अगर नहीं बनाए हैं तो आपको बना लेने चाहिए, क्योंकि आप जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करते हैं ये आपके लिए ही सूदमंद होता है। बहरहाल हम बढ़ते हैं आज के अपने सबक की जानिब। आज का हमारा सबक है वाहिद और जमा। वाहिद किसे कहते हैं? वाहिद का मतलब होता है सिंगुलर, जमा कहते हैं प्लूरल को। वाहिद की तारीफ देखिए लिखी है यहाँ पे। वो लफ्ज़ जो एक के लिए बोला जाए उसे वाहिद कहते हैं, जैसे लड़का, किताब, रिसाला। रिसाला यानी मैगज़ीन। जमा की तारीफ क्या है? वो लफ्ज़ जो एक से ज़्यादा के लिए बोला जाए उसे जमा कहते हैं, जैसे लड़के, किताबें, किताबों, रिसाले, रिसालों, रसायल। रिसाले, रिसालों, रसायल ये सब तीनों ही के माने मैगज़ीन के ही आते हैं। ये अलग अलग शक्लें हैं जमा बनाने की। बहरहाल आप समझ गए होंगे। वाहिद का मतलब होता है सिंगुलर यानी एक अकेला। जमा का मतलब होता है प्लूरल यानी एक से ज़ायद। हम कुछ नीचे मिसालें भी दी गई हैं, उसको भी पढ़ लेते हैं। उर्दू में वाहिद से जमा बनाने के कई उसूल हैं। यहाँ कुछ मिसालें दी जा रही हैं। देखिए, कई उसूलों की जानिब यहाँ इशारा किया गया है। जैसे ऊपर था किताबें और किताबों, फिर रिसाले, रिसालों, रसायल। ये तीनों जमा बनाने के ही तरीक़े हैं। अलग अलग जगहों पे इनका इस्तेमाल किया जाता है। कुछ मिसालें यहाँ पे दी गई हैं, हम उनका भी मुताला कर लेते हैं। वाहिद यानी सिंगुलर, जमा यानी प्लूरल। एहसान, एहसान सिंगुलर है, इसकी जमा है एहसानात। अखबार, अखबारात। तस्वीर, तस्वीर। जज़ीरा, जज़ायर। जज़ीरा यानी आइलैंड। दफ्तर, दफातिर। मज़हब, मज़ाहिब। उस्ताद, असातिज़ा। इस्म, अस्मा। यहाँ पे इस्म का मतलब नाउन नहीं है, इस्म के माने नाम के आते हैं, यानी नेम। अमीर, उमरा। वज़ीर, वज़रा। हक़, हुकूक। हर्फ, हुरूफ यानी अल्फ़ाबेट और अल्फ़ाबेट्स। ख़त, ख़ुतूत। सद्र, सुदूर। प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट की जमा प्रेसिडेंट्स। तारीख़, तवारीख़। हिस्ट्री, और हिस्ट्री की जमा ये तारीख़ के एक माने डेट के भी आते हैं, तवारीख़ यानी डेट्स। तारीख़ के माने हिस्ट्री के भी आते हैं। शख्स, अशख़ास। शख्स के माने पर्सन यानी एक आदमी, एक शख्स। अशख़ास यानी ढेर सारे लोग, एक से ज़्यादा लोग। इसमें जो मश्क का काम है, एक्सरसाइज का जो काम है, ये सिर्फ एक ही सवाल है। इसमें ऊपर दिए गए लफ्ज़ों से 5-5 जुमले बनाइए। यानी यहाँ पे आपसे कहा जा रहा है कि ऊपर ये जितने भी जुमले दिए गए हैं, इन तमाम से आपको 5-5 जुमले बनाने हैं। इन तमाम से ये थोड़ा सा तफसीली काम ज़रूर है, लेकिन आपको ये काम ज़रूर कर लेना चाहिए, ताकि आप जो हैं मज़ीद लिखने की भी प्रैक्टिस हो जाए और मज़ीद सीख सकें। हम आज एक और लेसन पढ़ेंगे। यूनिट 2 का ही तीसरा सबक है, जिसका उन्वान है जिन्स। जिन्स किसे कहते हैं? जिन्स यानी जेंडर। मैं आपको यहाँ पे पढ़ के सुना देता हूँ। किसी इस्म का मुज़क्कर या मुअन्नस होना जिन्स कहलाता है। मुज़क्कर यानी मैस्कुलिन, मुअन्नस यानी फेमिनिन। किसी इस्म का, इस्म यहाँ पे नाउन है, ठीक है। किसी इस्म का मुज़क्कर या मुअन्नस होना जिन्स कहलाता है।
اس کو تذکیر اور تانیث بھی کہتے ہیں. تذکیر میسکولن اور تانیث فیمنن کے معنی میں استعمال کیا جاتا ہے. مثال کے طور پر لڑکا مذکر ہے اور لڑکی مؤنث. اردو میں تذکیر و تانیث کے کئی اصول ہیں. کئی طرح سے تذکیر و تانیث کا استعمال کیا جاتا ہے. یہاں صرف کچھ مثالیں دی جا رہی ہیں. یہاں پہ کچھ مثالیں آپ کے سامنے لکھی گئی ہیں تاکہ آپ سمجھ سکیں کہ کس طرح سے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. مذکر یعنی میسکولن، مؤنث یعنی فیمنن. استاد یعنی ٹیچر، اس کی اگر ہم مؤنث بناتے ہیں تو استانی. اونٹ، اونٹنی. شیر، شیرنی. مور، مورنی. ہاتھی، ہتھنی. شاعر، شاعرہ. جوگی، جوگن. چچا، چچی. بادشاہ، ملکہ. یہ مثالیں یہیں تک تھیں، بادشاہ اور ملکہ. اب جو ہے ہمارا سوال جواب کا معاملہ ہے، یعنی ایکسرسائز کا معاملہ ہے. پہلا سوال ہے، نیچے دیے ہوئے الفاظ میں مذکر کے مؤنث اور مؤنث کے مذکر بنائیے. ٹوکری، یہ یہاں پہ مؤنث استعمال کیا گیا ہے، اس کا مذکر ٹوکرا. راجہ مذکر ہے، اس کا اگر ہم مؤنث لفظ لے کے آئیں گے تو کیا ہوگا؟ رانی. بیٹا مذکر ہے، اس کی مؤنث بیٹی. دادا مذکر ہے، اس کی مؤنث دادی. نانی مؤنث ہے، اس کا مذکر ہوگا نانا. خالو مذکر ہیں، ان کی مؤنث خالہ. ننھی مؤنث ہے، اس کے لیے اگر ہم مذکر استعمال کریں گے تو ننھا. سیٹھ، سیٹھ مذکر لفظ ہے، اس کی مؤنث جو ہے سیٹھانی. بوڑھا، بوڑھا مذکر ہے، مؤنث اس کی بوڑھی ہوگی. پوتی مؤنث لفظ ہے، اس کا مذکر جو ہے پوتا ہو جائے گا. ہمارا اگلا سوال ہے، نیچے دیے گئے لفظوں کی جنس بتائیے. جیسے کتاب، کتاب جو ہے مؤنث استعمال کی جاتی ہے. میں ان الفاظ کو پڑھ کے بتا دیتا ہوں، لیکن میں یہ نہیں بتاؤں گا کہ یہ الفاظ ان کی جنس کیا ہے، یعنی یہ مؤنث استعمال ہوتے ہیں یا مذکر. آپ کا کام یہ ہے کہ آپ ان الفاظ کو اپنے جملوں میں استعمال کر کے یا ذہن میں سوچ کے، آپ کا کام یہ ہے کہ آپ ان کی مؤنث ہے تو مؤنث، مذکر ہے تو مؤنث، یعنی یہ کس طور پر یہ الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں یہ آپ بتائیں گے. میں الفاظ پڑھ دیتا ہوں آپ کے لیے. کاغذ، میز. مقام، مقام یعنی جگہ. نمائش یعنی ایگزیبیشن. شہر. گھٹا یعنی بادل کی جو گھٹا چھاتی ہے. تحفہ، تحفہ یعنی پریزنٹ. رونق. تہوار. خادمہ، خادمہ یعنی نوکرانی. باقی تمام الفاظ کے معنی آپ کو پتہ ہیں، اس لیے میں نے ان کے معنی نہیں بتائے. بہرحال یہ ان الفاظ کو ذہن میں یا اپنے جملوں میں استعمال کرتے ہوئے آپ کا کام یہ ہے کہ آپ بتائیں گے کہ ان الفاظ کو مذکر کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے یا مؤنث کے طور پہ استعمال کیا جاتا ہے. اس ایکسرسائز کے بعد ہمارا آج کا ویڈیو یہیں پر ختم ہوتا ہے. اس چینل کو سبسکرائب کریے گا، شیئر کریے گا تاکہ دیگر لوگوں کا بھی، زیادہ سے زیادہ لوگوں کا اس ویڈیو کے ذریعے فائدہ ہو سکے. بہت بہت شکریہ.